डायरेक्टर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर गैलप पाकिस्तान बिलाल गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बताइएगा कि सर्वे के अहम नुकात क्या क्या हैं और क्या क्या सवाल किए गए थे। जी, बहुत शुक्रिया आपने बुलाया। तो ये एक सर्वे है जिसको हम कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स कहते हैं। और ये तकरीबन पिछले 2 साल से हर क्वार्टर में हम सर्वे करते हैं। मकसद ये होता है कि जो पाकिस्तानी कंज्यूमर है, पाकिस्तानी अवाम है, उनकी इकॉनमी के बारे में, अपनी इकॉनमी के बारे में, एक मैक्रो इकॉनमी होती है हुकूमत की, एक या अवाम की अपनी इकॉनमी होती है, उसके बारे में उनसे हम गाहे बगाहे पूछते रहें कि उनके हाल अहवाल कैसे हैं। कि कई दफ़ा इकॉनमी के बड़े नंबर्स मसलन जीडीपी और पॉवर्टी और ट्रेड और करंट अकाउंट डेफिसिट, इसमें आवाम का क्या ख़्याल है, आवाम की क्या हालात हैं, ये कहीं डूब जाते हैं। तो सबसे जो अहम चीज़ इसमें हमने उनसे पूछी वो ये कि आपके माशी हालात इस वक़्त पिछले 6 महीने के मुकाबले में कैसे हैं? तो एक तरफ तो हुकूमत का दावा है कि हालात बहुत बेहतर हो गए हैं, दूसरी तरफ अवाम का ये कहना है, तकरीबन 47% का ये कहना है कि वो पिछले 6 महीने के मुकाबले में भी उनके माशी हालात ख़राब हो गए हैं। तकरीबन 1 तिहाई पाकिस्तानी मगर इसके बारे में एक मुस्बत राय भी रखते हैं। 37% का कहना है कि उनके हालात पिछले 6 महीने से बेहतर हैं। तो इसमें सही। इसी तरह हमने उनसे महंगाई के हवाले से पूछा, तो आप हैरान होंगे कि तकरीबन 92% पाकिस्तानी ये कहते हैं कि पिछले 6 महीने में उनके ख़्याल से महंगाई में शदीद इज़ाफ़ा हुआ है। तो ये 2 चीज़ें हैं, इनकम में कमी महसूस हो रही है और महंगाई में इज़ाफ़ा महसूस हो रहा है, जिसकी वजह से एक ओवरऑल नाउम्मीदी की कैफ़ियत है। अच्छा बिलाल, एक और चीज़, क्लास बहुत ज़्यादा मैटर करती है, क्लास डिफरेंस स्पेशली पाकिस्तान की अगर हम बात करें ना, और जो ये सर्वे किया गया इसमें यकीनन मुख्तलिफ तबकात के लोगों को मद्देनज़र रखा गया होगा, लेकिन 92% लोगों का ये कहना कि जनाब महंगाई बढ़ चुकी है। इसका मतलब ये है कि कोई भी क्लास हो, कोई भी तबका हो, हर कोई मुतासिर होता हुआ नज़र आ रहा है। आपका जो ये सर्वे था किसी एक ख़ास तबके के लिए था? जी, तो बिल्कुल हमारा जो सर्वे होता है वो आम पाकिस्तानी की राय लेता है, जिसमें तबकात भी शामिल होते हैं और जिसमें मुख्तलिफ एजुकेशन, इनकम प्रोफाइल शामिल हैं। तो आपने सही सवाल किया कि जो इन्फ्लेशन की हद तक जो है हमने देखा कि इसमें कोई ख़ास तफरीक नहीं है। इवन पाकिस्तान में जो खाते-पीते घराने हैं, उनका भी यही दावा है कि उनको भी ये महसूस होता है कि उनका बजट जो है, जो इनकम पहले उनको मिल रही थी, उसमें अब पूरा नहीं होता। एक जो चीज़ हमने इसमें देखी है वो ये कि इकॉनमी के बारे में जो अर्बन क्लासेस हैं हम्म। और जो बिज़नेस क्लासेस हैं, ये 2 क्लासेस जो हैं वो रिलेटिवली मोर अपबीट हैं, मोर कॉन्फिडेंट हैं। उनका ये भी कहना है कि पिछले 6 महीनों में कुछ हालात बेहतर हुए हैं। तो एक कुछ तबकाती तफरीक सी भी नज़र आ रही है कि इकॉनमी में कुछ हिस्से तरक्की की तरफ जा रहे हैं और कुछ हिस्से तरक्की से महरूम रह ओके, रहे हैं। मैं आपको यहाँ पे होल्ड करूँगा क्योंकि और आई वुड लाइक यू टू स्टे विद अस बिकॉज आपने कहा कि ये जो पीपल कॉन्फिडेंस इंडेक्स है, ऐसा ही है बिलाल साहब, ये जो जी। है ये बड़ा शैटर हुआ है, लेकिन दूसरी जानिब बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स ये बेहतर हो रहा है। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ सप्लाई चेन एक्सपर्ट डॉक्टर शुजात मुबारक साहब मौजूद हैं और मैंने बगैर अपने प्रोड्यूसर की इजाज़त आप दोनों को मर्ज किया है, बट आई गेस के ये दोनों एक दूसरे से मेल खाता है। तो शुजात साहब अस्सलाम वालेकुम। आपको भी एक तरफ तो आवाम शिकवा कर रहे हैं कि जी महंगाई हो रही है और ये सर्वे भी हम देख रहे हैं, बट ऑन दी अदर हैंड वज़ीर आज़म इमरान खान तो अच्छी खबरें सुना रहे हैं। उन्होंने अपने ट्वीट में आवाम को ये बताया है कि जो बिज़नेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स है OCCI, पाकिस्तान की पोजीशन इसमें मस्बत होती जा रही है। तो यार ये अजीब सी कैफियत है, आवाम कह रहे हैं कि हमारे हालात ठीक नहीं है और दूसरी तरफ ये खबरें सामने आ रही हैं कि हालात बेहतर होते जा रहे हैं। हाउ वुड यू कंपेयर बोथ ऑफ दीज? थैंक यू वेरी मच। देखें, जो खान साहब फिगर्स दे रहे हैं या जो गवर्नमेंट के दूसरे स्पोक्स पर्सन फिगर्स दे रहे हैं वो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं, और ये मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स भी चंद महीनों के उनके जो लेवल्स हैं वो दे रहे हैं। लेकिन अवाम को उस वक्त फ़ायदा होगा जब ये मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कम से कम 2-3 साल इसी पोजीशन में रहें, फिर इनका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आता है। तो जो जैसे वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि जी बिज़नेस कॉन्फिडेंस जो बढ़ा है, तो हिस्टोरिकली ये देखने में आया है कि कम से कम
3 سے 5 سال تک بزنس کانفیڈنس اگر آپ کا ایک بڑے لیول پہ رہے گا تو پھر جا کے آپ کے ملک میں بزنس پروموٹ ہوتا ہے, پھر آپ کے ملک میں لوگ آگے بزنس کرتے ہیں اور اس بزنس کا فائدہ آپ کے عوام کو پہنچتا ہے. تو 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے بعد اگر بزنس کانفیڈنس انڈیکس بڑھتا ہے پھر کم ہو جاتا ہے تو اس کا فائدہ نہیں ہے. میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے گورنمنٹ کو یہ بھی کہنا چاہوں گا, جیسے ابھی گیلپ کے سروے میں بھی یہ بتایا گیا کہ گورنمنٹ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کی تو بات کر رہی ہے لیکن جو پیپل کانفیڈنس ہے وہ شیٹر ہو چکا ہے. تو پیپل کانفیڈنس اس لیے شیٹر ہو چکا ہے کیونکہ انفلیشن کے اوپر اسپیشلی گورنمنٹ کا بالکل بھی فوکس نہیں ہے. تو جب تک گورنمنٹ انفلیشن کے اوپر فوکس نہیں کرے گی آٹومیٹکلی پاورٹی اس سے بڑھے گی اور لوگوں کا کانفیڈنس اس سے شیٹر ہوگا ہی. تو جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی اگر آپ بات کر لیں, جو گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے ہم نے اس کو کم کر دیا, یا آپ جو دوسرے فگرز ہیں ان کی بات کر لیں, تو یہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ونڈو ڈریسنگ ہے. یہ فگرز 3 سے 5 سال تک اگر بڑی سطح پر رہیں گے تو پھر عوام کو فائدہ ہوگا, ورنہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آل رائٹ, اب یہی چیز لے کے میں بلال صاحب کے پاس جانا چاہوں گا. بلال صاحب, ایک اور یہیں سے ایک ٹاپک نکل جاتا ہے پھر نیکسٹ سروے کہ کیا ہماری یہ جو سوسائٹی میں پیرٹی ہے کیا یہ بڑھ رہی ہے, کیا طبقاتی ڈفرینس بڑھ رہا ہے؟ کیونکہ اب دیکھا جائے تو جیسے کہ شجاعت صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ میکرو لیول پہ انیشیلی چیزیں اچھی نظر آ رہی ہیں, ان کو بھی عوام تک بہتری پہنچانے کے لیے ٹائم لگے گا 3 سے 5 سال. لیکن کیا اس پالیسی سے جس پہ ہم گامزن ہیں, کیا اس سے ہماری جو سوسائٹی کی پیرٹی ہے کیا اس میں مزید ڈفرینس آنے کا خطرہ ہے؟ اور اگر ایسا ہوگا تو اس سے پھر کتنا نقصان ہے؟ اس پہ بھی آئی گیس ایک سروے بنتا ہے بلال صاحب. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اور آئی تھنک پاکستان میں انکریزنگلی جو پاکستان کا جینی کوفیشنٹ ہے جو کہ بیسکلی یہی میجر کرتا ہے کہ کس انکم گروپ کا جو ٹاپ انکم گروپ ہے اور جو باٹم انکم گروپ ہے اس میں کتنا ڈفرینس پایا جاتا ہے, تو انفارچونیٹلی اس میں سگنیفیکنٹلی اضافہ ہو رہا ہے. اور بزنسز کی حد تک بھی انفارچونیٹلی یہ ہے کہ بڑے بزنسز, بڑے کاروباری, خاص طور پہ ایکسپورٹر بزنسز جو ہیں ان میں ایک دم سے امپروومنٹ نظر آئی ہے, مگر جو چھوٹے طبقے کا کاروباری ہے, مثلا ریٹیلر ہے جو کہ عام پاکستانی کو سرو کرتا ہے, اس کے حالات خراب ہو رہے ہیں اور بڑے کاروباری کے حالات ٹھیک ہو رہے ہیں. ہمارے خیال سے لانگ ٹرم میں یہ اکانومی کے لیے اچھا نہیں ہے. شروع میں ایسا ہو سکتا ہے کہ اکانومی جو ہے جی ڈی پی گروتھ نظر آئے کیونکہ بڑے کاروباریوں میں اضافہ ہو رہا ہے, مگر اصل جو بیس ہے پاکستان کی وہ پاکستان کا چھوٹا کاروبار ہے, جو کہ 90% پاکستان میں جو کاروبار ہیں وہ چھوٹے کاروبار ہیں. تو ہمارا یہ خیال ہے کہ ٹرکل ڈاؤن کا انتظار کیے بغیر پاکستان کے جو چھوٹے کاروبار ہیں ان کو ایک سحر حاصل قسم کی ان کو سپورٹ پرووائڈ کی جائے کہ جو مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے, اور ساتھ ساتھ پاکستان میں جیسے انفلیشن پہ بات ہوئی اسی طرح سے انکم بڑھانے کے لیے عام پاکستانی کے لیے ساتھ ساتھ کام کیا جائے. ٹرکل ڈاؤن میں 3-4 سال گزر جاتے ہیں, پی ٹی آئی کی حکومت اگلی دفعہ آتی ہے نہیں آتی, تو اس لیے ٹرکل ڈاؤن کا انتظار کیے بغیر عام پاکستانی کی مسائل کو حل کرنے کے لیے بہت سے اقدامات کی ضرورت ہے. آل رائٹ, اور یہی چیز شجاعت صاحب کیا ہمیں ٹرکل ڈاؤن, کیونکہ بار بار وزیر اعظم عمران خان کا اس پہ بہت فوکس رہا ہے کہ جو نچلی سطح ہے اس تک بہتری, اس تک جو عوام جو ثمرات ہیں, معاشی ثمرات جو بھی حکومت لیتی ہے اس تک پہنچنے چاہیے. اگر ہم اسی پالیسی پہ گامزن رہے اور اگر ہماری پیرٹی بڑھتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کا یہ ویژن کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو, یا اس کے لیے آپ وی ہیو ٹو چینج سم اسٹریٹجی؟ دیکھیں, اس کے لیے صرف اور صرف جو عمران خان صاحب نے خود کہا تھا اسی پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. جیسا کہ بلال صاحب نے بھی فرمایا کہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آتے آتے بہت ٹائم لگ جاتا ہے. اب دنیا چینج ہو چکی ہے. اب پاکستان کو 100 ارب روپے کی ایک کمپنی کے بجائے ہمیں 100 کمپنیاں 1-1 ارب روپے کی چاہیے. تو اس کے لیے عمران خان صاحب نے خود ہی کہا تھا پہلے اپنا جو شروع کے دنوں میں جو ان کی اسپیچ ہوئی تھی, جس کا بہت مذاق بھی اڑایا گیا تھا کہ ہم مرغی دیں گے اور انڈے پرووائڈ کریں گے اور یہ ساری چیزیں, تو اگر یہ اسی پہ ہی اسٹک رہتے اور مائکرو انٹرپرینورشپ یعنی کہ چھوٹے لیول کے اوپر انٹرپرینورشپ کو پروموٹ کرتے اور جو چھوٹے درجے کی صنعتیں ہیں اور جو درمیانے درجے کی صنعتیں ان کو پروموٹ کرتے تو شاید اس کے ایفیکٹس زیادہ تیزی سے نظر آتے ہیں. اب بھی خیر ٹائم نہیں ہے, بائی گون لیٹس بائی بی گون, ابھی بائی گون.
अभी भी गवर्नमेंट अगर छोटे दर्जे की सनतों को और जो माइक्रो एंटरप्रेन्योरशिप है उसके ऊपर अगर वो फोकस कर लेते हैं तो किसी हद तक आने वाले 2 सालों में हमें बेहतरी आने के इम्कान आ सकते हैं, ये बेहतरी कम से कम नजर आ सकती है। एक और बात जो कि गवर्नमेंट बार बार कह रही है, शायद वो इससे डायरेक्टली लिंक नहीं है, लेकिन जो इनका इकोनॉमिक मैनिफेस्टो था उसका वो बड़ा इंटेग्रल पार्ट था, वो था एजुकेशन। देखें, अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रिकल डाउन इफेक्ट की बात करते हैं तो जब तक आप एजुकेशन के ऊपर प्रॉपर्ली फोकस नहीं करेंगे आप ट्रिकल डाउन इफेक्ट को नहीं लेके आ सकते। खान साहब ने ये कहा था कि कोई 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, हमारी गवर्नमेंट जब आएगी हम उन 2.5 पौने 3 करोड़ बच्चों को स्कूलों में लेके आएंगे। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि ये फिगर कोई 3 करोड़ को क्रॉस कर चुका है। तो अगर वाकई हम सस्टेनेबल ग्रोथ की बात कर रहे हैं तो इस हवाले से भी हमें एक एजुकेशन इंक्लूसिवनेस की भी बात करनी होगी, फिर फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात कर लें। गवर्नमेंट ने ये कहा कि जो छोटे और दरमियाने दर्जे की सनतें हैं यही वो चीज़ है ना जिसकी वजह से शायद आगे हम पाकिस्तान में बेहतरी देखें। अब पीटीआई गवर्नमेंट को अब इस वक्त अपनी पॉलिसीज़ पे एक दफ़ा फिर से नज़रसानी करनी चाहिए। बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप मौजूद थे। बिलाल, आपका भी बेहद शुक्रिया।